क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपकी जिंदगी के गुजरे हुए 27 साल पहले के 5 साल आपकी नजरों के सामने एक फिल्म की तरह चले हों? कर्नल इश्तियाक साहब, इट फील्स ऑसम टू कम बैक टू कॉलेज आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम। क्या कर रहा है हमारी एंट्री का शाहरुख खान? नहीं यार, सुट्टे चल रहे हैं। कोई शाहरुख खान नहीं। उस वक्त तो शाहरुख की कॉपियां कर करके मर जाता था। लंच के बाद जनाब हमें एडिटर ने कहा कि रिपोर्ट करो जनाब मेरे ऑफिस में। असल सेक्रेटरी साहब को हाथ में पड़े हम साहब को। हसन सेक्रेटरी साहब? हां, खुद कुछ नहीं कहा, कोई टेंशन नहीं लिए, तीन डंडे फजूल में पड़े वो। उसी टाइम पे रात को 2 बजे नहीं नहीं नेक्स्ट डे उन्होंने कहा रिपोर्ट दैट एजेंट टुमारो। याद है जब हमने बाथरूम के अंदर खुशी से खोते को घुसाया था? अच्छा, हमारा इरादा बिल्कुल नहीं था कि खोता अगले गेट से बाहर निकल जाए। अच्छा, खोता पिछले दरवाजे से घुसा, अगले से निकला, सीधा सुल्तान जगह पहुंचोगे करते नहीं झूठे। एक दफा मांस उठा के ले आए थे देसी मुर्गी, अब देसी मुर्गी हलाल कर ली, रखी पके ना देसी मुर्गी, 2-2.5 घंटे लगे नहीं पकी, तब कच्ची खा गए। नाउ दैट वी थिंक अबाउट इट, बंकिंग इज वेरी डेंजरस थिंग यार। उस उम्र में आपको एडवेंचर का वो होता है, शौक होता है, बस और क्या। आयल राजा शिकार असल वगैरह गए, हमने औरंगजेब हाउस के तमाम जूते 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 काले ला के सेंटर में डाल दिए। आपकी बच्ची ना सुबह जब सीटी निकले पैर नंगे पांव, फिर उनको दी उन्होंने एक्स्ट्रा ड्रिल, तुम लोग सोए हुए हो तुम्हारे सारे जूते ले गए, वो पता नहीं चला। यार वैसे हमने टीपू सुल्तान हाउस में होते हुए ना पब्लिक को बड़ा तंग किया, हमारे से पूरा कॉलेज तंग था। वैसे बाबर हाउस वालों को हम शूद्र कहते थे जिना, उसने से इसने स्टार्ट लिया के शलवार के ना पीछे नाड़े को ना कैंची से काट। मैंने अपना कमरा देखा यार, ये कमरा था हमारा। हमार यहाँ पे था मेरा बैट, बैट नहीं था, मंजिया होती थी, मंजी होती थी, इधर एक होता था डब्बा बटन ऑन ऑफ करने वाला, हाँ जी वो खुल जाया करता था, उसमें वॉकमैन रखते थे, उसको वापस बंद करके बाद इसके बाद होता था एक हीटर की कॉइल होती है ना, वो कॉइल एक खरीद के लाए, वो इतनी सी कॉइल होती है, ठीक है, उसको खींचा हमने, उसको ईंट पे लपेटा, उसको मैं तुम दिया था पूरे स्टोव पूरे हाउस की बिजली गोज। यार यहाँ पे पीछे वो लीमू के भी थे यहाँ लगे हुए थे पौधे, याद है? मुझको खा खा के मेरा पेट खराब हो गया था। लोग आउट पास से वापस आ रहे थे, तो कुछ पैसे बचे, हमने सूत्र बम खरीद लिया। राजे ने ये पता नहीं किसने ऊपर ऊपर चढ़ के ना चिमनी के थ्रू नीचे फेंका, वो अंदर बैठा था चिश्ती ऑफिस के अंदर अपने मुझे समेत। वालेकुम अस्सलाम, बस कर जा, अब नहीं होता। ये शीशा निकाल के ना हम अंदर घुसा करते थे। हाँ जी हाँ जी, सीरियसली एक शीशा याद है, मैं यहाँ पीछे जमा कर रहा था, तूने मुझे लात मारी, याद है? नहीं याद फायरिंग रेंज तो पहले भी यहीं पे थी ना। निशान अभी तो गिरता ना, तेरी टिंड लगनी थी जाके नीचे। आसान बाश वाल हाउस, 28 साल ये था मेरा कमरा यार। ये डॉग में डबल हाउस होता था, इसमें भी जहाँ पे मैं था वहाँ पे बेड नहीं है। बहरहाल ये मेरी जगह थी, मजर इधर होता था, इधर मजर होता था, तो नईम खान इधर आसिफ हुई, सिर्फ इसमें लड़के चेंज हो गए थे, हसन तनवीर आ गया था।
یہ میرا بیٹھ تھا یار، نویں جماعت میں سن 1993 اور ادھر باہر کھڑے ہو کے ہم تصویریں کھچوایا کرتے تھے سارے داؤد کاکڑ نے. وہ پتہ نہیں کون تھا اس کا گھر باہر میں. میں نے گھر میں لائٹ آن کر کے نا نہ میں نے پڑھنا تھا اس میں پڑھائی دوسری کی جن میں تین سو میں چل رہا. کین یو امیجن دیٹ 28 ایئرز ہیو پاس بائی. یوں کر کے وہ بیٹھا تھا نا پہلے لائک دس بیٹھی ہی رہے. تو میں ادھر سے آیا ہوں. اچھا یہ وہ رنٹی گئی ہے جی گئی ہے باہر انہوں نے ٹانبے اوپر کی ہیں. لگژری چیک کرو، دو دو گیزر وہ بھی گیس والے. ہمارے پاس تو ایک ہوتا تھا، دو گیزر. اور بھائی ہمارا ایک ہوتا تھا، پانی ختم ہو جاتا تھا تو شروع پہ آتے تھے. ہاں جی شپ گم ہو گئے، شپ گم ہو گیا. شپ بندہ شپ میں گم ہو گیا یار. شہزاد قسم سے نا ایک پہلا سوال پوچھا ہے، تو بھائی آٹومیٹک خراب ہو گیا. تو آٹومیٹک تو ہے نا، چاند ستارے سورج ہیپر ہوتا ہے ہمارے پاس، دیٹ از ایمرجنسی پوزیشن انڈیکیٹنگ ریڈیو بیکن. شہزاد حسن صاحب نے پہلا سوال سوال کیا تھا جی، جب جہاز ڈوبتا تھا سارے چوہے بھاگتے. مجھے پتا چلا شہزاد صاحب پائلٹ ہے، میں تو بیٹھوں ہی نا. یار خبر پتہ لگی تھی کہ آپ نے یہ کہا کہ جی بڑا والا کھانا میرے لیے رکھنا اٹھا کے. دو دن بولا نہیں کمرے میں، میرا جو بس اسٹاپ پہ جیون تھا، مجھے ایک دن کہتا ہے جب میں دفتر آیا نا 7:08 مجھے کہتا ہے یار شہزاد اچھی سی ٹیم ایک تیار کرا دے، 10 ایک مہمان آ رہے ہیں بڑے موزز ہیں اور ان کو ہم نے ریسیو کرنا ہے. 10 مجھے کہتا ہے چلا چلتے ہیں، باہر کھڑے ہوتے ہیں. سر آ رہے ہیں، جب وہ باہر آئے دروازہ کھولا اس نے، میرے باس نے، اندر سے ایک داڑھی والا بندہ نکلا، کہتا سر السلام علیکم سر. میں نے کہا ایڈمیشن ہوا نا، میں اور سناؤ لانا آج شو میں چشم چل رہا تھا، تو یہ ہم لوگوں کو انہوں نے جمع کیا. اب وہ ٹیبل ہوتا تھا، یہ بیڈ ہے، یہ سناؤ کا بیڈ ہے، یہ بیچ میں ٹیبل ہے، وہ میرا بیڈ ہے نا. اسٹاف آئے وہ میری گولی رکھے ساتھ میں، سناولا کی گولی رکھے، اگلے کی گولی رکھے، اگلے کی گولی، میں نا اپنی گولی اٹھا کے نا نیند کی گولی وہ سمجھے کہ دو دی، سناولا کیا کرے گا دو گولیاں کھائے. سناولا لبا ہوا پڑا، لبا ہوا پڑا نا. ایک دن گزرا، دوسرا دن پھر یہی ہوا، میں ادھر سے کیرم بورڈ کھیل رہا ہوں، میں جو نیا بندہ آ رہا ہے اس کو ریسیو کر رہا ہوں، اس کا نام ٹرنکو رکھا. یار تم لوگوں کے سوپنیئر نا ادھر کسی ایک گاڑی میں پڑے ہوئے، ہم نے اپنے الگ کر لی، تین بندوں کے الگ ہو گئے بس. یہ سب کالج آ کر ایسا محسوس ہوا کہ 13 کا بچہ جو اس جسم میں شاید کہیں چھپا ہوا تھا دوبارہ جا گیا ہے. اٹ واز این آسم ٹرپ، آسم.